हालेलुया, प्रेज लॉर्ड। सब बोले खुदावंद का नाम मुबारक हो, तारीफ हो खुदावंद के नाम की। मेरे अजीजों, आए हम खुदावंद के कलाम को वेलकम करते हैं। प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, तारीफ हो। खुदावंद के नाम को जलाल देते हैं, उसके जिंदा और पाक नाम को, जो हमारी जिंदगी है, हमारी जिंदगी में बेहतरी और बहाली लाने का एक वाहिद जरिया है। हालेलुया। और आप जानते हैं हम दुनिया में हर चीज पा लें, लेकिन अगर खुदा का कलाम, उसकी जिंदगी, उसका बीज हमारी जिंदगी में नहीं होगा तो हम अबदियत में नहीं जा सकेंगे। आमीन। क्योंकि इस दुनिया का खात्मा है, चाहे आज या कल, होना जरूर है, इस दुनिया ने खत्म होना है, और जब खत्म होगी तो फिर एक दूसरी मौत होगी जिसमें हम शरीक ना हो। आमीन। बल्कि हम पहली ही मौत में, यानी इसी जिंदगी में, अगर हम यीशु मसीह के आने से पहले इस दुनिया से चले जाते हैं तो उसी मौत में शामिल हों और दूसरी मौत में हम शामिल ना हों, क्योंकि दूसरी मौत जो है वो हमेशा जलने वाली आग के बीच के अंदर है। इसलिए हमें तैयार रहना है, और तैयारी इस तौर पर रहना है कि खुदा के कलाम को अपने दिल में और जहन में, ख्यालात में और अपनी जिंदगी में जगह देनी है। हालेलुया। हम खुदा उनका शुक्र करते हैं, और खास तौर पर आज की सुबह में मेरी तरफ से आप सबको खुदावंद यीशु मसीह के फतमन नाम में सलाम कबूल हो मेरे अजीजों, और खुदावंद आपको बरकत बख्शे। मैं ईमान रखता हूं कि आप सब अपने दिल और जहन को तैयार करके आज खुदावंद से कुछ लेने आए हैं। हालेलुया। और ना सिर्फ लेने आए हैं, बल्कि खुदावंद के पास हक के साथ आए हैं, क्योंकि खुदावंद पर हम हक रखते हैं। उसकी दुल्हन जो है वो अपने शोहर पर क्या रखती है? हक रखती है। और हमारा मर्द हमारा यीशु मसीह है। हालेलुया। सब बोले हालेलुया। खुदावंद के नाम को जलाल मिले। मेरे अजीजों, देर की बगैर हम खुदावंद के कलाम की तरफ जाते हैं, और वो बातें जो खुदावंद ने आज हमारे लिए रखी हुई हैं उनको देखते, पढ़ते और समझते और अपनी जिंदगी पर अप्लाई करने की कोशिश करते हैं। हालेलुया। निकालिएगा मेरे साथ खुदावंद के कलाम पाक में से, नए अहदनामे में चलेंगे हम, और नए अहदनामे में यूहन्ना की इंजील, उसका 15वां बाब हम निकालेंगे। सभी ध्यान पूर्वक होकर सुनेंगे, इसे ध्यान से सुनेंगे। प्रेज लॉर्ड। यूहन्ना की इंजील चैप्टर 15 15वां बाब, पहली आयत से लेकर हम इसे 5वीं आयत तक पढ़ेंगे सबसे पहले। उसके बाद इसी की 16वीं आयत भी पढ़ेंगे। जी प्लीज पढ़िएगा। अंगूर का हकीकी दरख्त मैं हूँ, अंगूर का हकीकी दरख्त मैं हूँ, और मेरा बाप बागबान है, और मेरा बाप जो है वो बागबान है। जो डाली मुझ में है और फल नहीं लाती, जो डाली मुझ में है लेकिन फल नहीं लाती, इसका ये मतलब है जी, उसे वो काट डालता है, उसे वो काट डालता, अलग कर देता है, और जो फल लाती है, और जो फल लाती है उसे छांटता है, ताकि ज्यादा फल लाए, ताकि और भी फल लाए। जी। अब तुम उस कलाम के सबब से, हाँ जी, जो मैंने तुमसे किया, हाँ जी, पाक हो। कलाम पाक करता है। जो कलाम किया जा रहा है वो आपको सैंक्टिफाई कर रहा है, पाक कर रहा है। जी आगे। तुम मुझ में कायम रहो, तुम मुझ में कायम रहो, और मैं तुम में, और मैं तुम में, तुम मुझ में लगे रहो, मैं तुम में लगा रहूं। जी। जिस तरह डाली अगर अंगूर के दरख्त में कायम ना रहे, जी, तो अपने आप से फल नहीं ला सकती, तो अपने आप से खुद से कुछ नहीं कर सकती। जी। उसी तरह तुम भी अगर मुझ में कायम ना रहो, हाँ जी, तो फल नहीं ला सकते। जी। और मैं अंगूर का दरख्त हूँ, जी, तुम डालियां हो, तुम डालियां हो, जो मुझ में कायम रहता है, हाँ जी, और मैं उसमें वही बहुत फल लाता है। हाँ जी। क्या कहता है? जो मुझ में कायम रहता है और मैं उसमें, यानी का मतलब है कि मैं उसमें कायम रहता हूँ, वही बस ज्यादा फल लाता है, बहुत फल लाता है। आमीन। अभी ये एक आयत पढ़िएगा आप, इसी की 16वीं आयत जरा प्लीज अगली पढ़ दीजिएगा, गौर से सुनिए इसे जरा प्लीज। तुमने मुझे नहीं चुना, तुमने मुझे नहीं चुना, बल्कि मैंने तुम्हें चुन लिया, बल्कि मैंने तुम्हें चुन लिया, और तुमको मुकर्रर किया, और तुमको कायम किया। किसी को वर्शिपर, किसी को पादरी, किसी को प्रिजाइडर, किसी को एल्डर, मैंने बनाया तुम्हें। जी आगे। मैंने चुना तुम्हें। जी। कि जाकर फल लाओ, कि जाओ और फल लाओ, और तुम्हारा फल कायम रहे। जनाब डिग्या हुआ फल ना होवे, तुम्हारा फल ऊपर लगा हो, कायम रहे। जी जनाब आगे पढ़िए। कि मेरे नाम से जो कुछ बाप से मांगो वो तुमको दे, और इसके बाद जो कुछ मांगोगे वो तुम्हें मिलेगा। यसाया निकालिए, पुराना अहदनामा चैप्टर 5, यसाया, द बुक ऑफ इसाया, उसको पढ़िएगा चैप्टर 5 और उसकी पहली से 7वीं आयत तक जरा बुलंद आवाज में सबके लिए पढ़िएगा। अब मैं अपने महबूब के लिए, अब मैं अपने महबूब के लिए, अपने महबूब का एक गीत उसके पाकिस्तान की बाबत गाऊंगा। अपने महबूब का गीत उसके पाकिस्तान, यानी जहां पर अंगूरों की बेलें लगती हैं, उसके लिए गाऊंगा। जी। मेरे महबूब का पाकिस्तान एक जरखेज पहाड़ था। जी। और उसने उसे खोदा। हाँ जी, पहाड़ था, और छोटी जगह नहीं थी, ऊंची जगह थी, और उसको खोदा। जी। और उससे पत्थर निकाल फेंके, और जितने पत्थर दिल लोग थे निकाल कर बाहर फेंक दिए, और अच्छी से अच्छी
ताकें उसमें लगाई और दूर दूर से अच्छे अच्छे बलीवर बुलाए, ताकें लगाई, डालियां लगाई बीच में, और उसमें बुर्ज बनाया और उसमें मैंने एक बुर्ज बनाया और एक कोलू भी उसमें तराशा। कोल्हू कहते हैं वो जो रस निकालता है, तेल भी निकालता है कभी कभी, कोल्हू भी रखा जी, इंतजार किया कि उसमें अच्छे अंगूर लगे, और वेट किया कि उसमें अच्छे अंगूर लगेंगे, लेकिन उसमें जंगली अंगूर लगे। जनाब उसमें क्या लग गए? जंगली अंगूर। आगे पढ़िएगा जल्दी। अब ऐ यरूशलेम के बाशिंदों, अब ऐ यरूशलेम के बाशिंदों और यहूदा के लोगों, हाँ जी, मेरे और मेरे पाकिस्तान में तुम ही इंसाफ करो हाँ जी, कि मैं अपने पाकिस्तान के लिए और क्या कर सकता था। जनाब तुम ही जो है वो इसका इंसाफ करो कि मैं अब और क्या कलीसिया के लिए कर सकता तो मैंने ना किया, जो मैंने ना किया जी। और अब जो मैंने अच्छे अंगूरों की उम्मीद की, जनाब तो इसमें जंगली अंगूर क्यों लगे? क्यों लगे? मैंने तो उम्मीद की थी अच्छे लगे, तो क्यों लगे? जवाब दो ऐ कलीसिया जी प्लीज। मैं तुमको बताता हूँ, मैं तुमको बताता हूँ अब मैं अपने पाकिस्तान से क्या करूँगा। हाँ जी, क्या करूंगा? मैं उसकी बाढ़ गिरा दूंगा। गिरा दूंगा। हाँ जी, बाढ़ कहते हैं फेंस, जो कुत्तों बिल्लों से है ना, भेड़ियों से, गंदमंद से बचाने के लिए होती है फेंस, बाढ़ लगाई जाती। जी प्लीज। और वो चरागा होगा, और वो जो मर्जी आएगा और चरता रहेगा उसमें जी। उसका इहाता तोड़ डालूंगा, उसका अहाता जो है उसको मैं तोड़ दूंगा, और वो पामाल किया जाएगा। अहाता कहते हैं हदबंदी को, वो तोड़ दूंगा, और उसे पायमाल का मतलब है पांव के नीचे लोग रोंदेंगे उसे। जी आगे। और मैंने उसे बिल्कुल वीरान कर दूंगा, और मैं उसे वीरान कर दूंगा, बर्बाद कहते हैं इसे। जी आगे पढ़िएगा। वो ना छांटा जाएगा ना हाँ। गिराया जाएगा। हाँ जी, ना उसे छांटेगा तो फल लगता है ना, छांटने से मजीद फल लगता है, और निराया जाए का मतलब भी यही होता है कि उसकी देखभाल करना, ना निराया जाएगा जी। उसमें ऊंट किटारे और कांटे उगेंगे, उसमें जिसमें मैंने अच्छे लगाए थे अब उसमें क्या उगेंगे? और अच्छी बादलों को हुक्म दूंगा, और मैं बादलों को भी कह दूंगा बरकत को, रूह को जी। और मैं बादलों को हुक्म करूंगा जी कि उस पर मी ना बरसा, ना बरसे मी उस पर जी। सो रब्बुल फाज का पाकिस्तान बनी इसराइल का घराना है, सो रब्बुल फाज का पाकिस्तान बनी इजराइल है, उसका घराना है, और बनी यहूदा उसका खुशनुमा पौधा है, और बनी इजराइल और यहूदा, बनी यहूदा उसका क्या है? खूबसूरत पौधा है। उसने इंसाफ का इंतजार किया आमीन। ये और खून रेजी देखी। हाँ जी, उसने इंसाफ का इंतजार किया लेकिन खून रेजी देखी, और यहूदा जो है वो इजराइल के घराने का खुशनुमा पौधा है। खुदा के कलाम का पढ़ा जाना मेरे अजीजों और इसका सुना जाना हम सबों के लिए बरकत, खुशहाली, बहाली और ईमान को मजबूती, ईमान की मजबूती लेकर आए, और जान पाए हम कि ये कलाम आज हमारे लिए है या नहीं है। गॉड ब्लेस यू। ये कलाम आपके दिल में जगह पाए, ये मेरी दुआ है। गॉड ब्लेस यू। तशरीफ रखिए, खुदावंद आपके साथ। सब बोले खुदावंद का नाम मुबारक हो, खुदावंद का नाम मुबारक हो। मैं थोड़ा सा बतलूंगा आपका, और मैं चाहूंगा कि हम इसको टाइम से समझ लें और टाइम से अपने दिल में रख लें, क्योंकि अगर दिल में रखेंगे तो फिर हमें कुछ नहीं करना पड़ेगा, ये सब कुछ करेगा। मामला ये है कि हम ले आते हैं लेकिन जेब में रख लेते हैं, दिल में नहीं रखते। हमें कहां पर रखना है? दिल में। आप पता है आपकी सबसे कीमती चीज जो आपने कहीं रखी हो और आपको लगे कि नहीं यार दूसरों को पता ना चले, तो किसी लॉकर में, तिजोरी में आप संभाल के रखते हैं, और आपको बिल्कुल सुकून होता है कि वहां से कहीं नहीं जाएगी, है ना। तो इसी तरह पास्टर जो होता है, खुदा का ठहराया हुआ या खुदा का मुकर्रर जो होता है, जो कलाम सुनाता है, उसका भी ये होता है कि यार अपने दिल के लॉकर में इस कलाम को रख लें। आमीन। और जब दिल में जगह देंगे तो दिल फिर ऐसा करेगा, आपको ट्रांसफॉर्म करेगा, आपको कम ही कुछ करना पड़ेगा। और वैसे भी मैं बताऊं, पाक कलाम में कहता है आप कुछ नहीं कर सकते, जो कुछ किया है वो मैंने आपके लिए किया। आप बच नहीं सकते मैं जब तक ना बचाऊं। आमीन। लेकिन करना क्या है? वो टैबलेट तो लेनी पड़ेगी ना मेरे अजीजों, वो गोली, वो नुस्खा तो लेना पड़ेगा ना मेरे अजीजों। हालेलुया। खुदा को बरकत दे। हम चलते हैं मेरे अजीजों। यहां पर हमने दो तरह के पैराग्राफ पढ़े हैं। यहां पर इन दोनों में कॉमन चीज आई है, कॉमन लफ्ज आए हैं। क्या आए हैं? अंगूर। अंगूर। आमीन। अंगूर को लेकर के हम बात करें तो अंगूर तीन तरह के हैं। सबसे पहला, जिसमें से हकीकी अंगूर निकलते हैं, वो कौन है? खुदावंद यीशु मसीह। हकीकी से हकीकी निकलता है, ट्रू से सच ही निकलता है, और झूठ से झूठ ही निकलता है। हालेलुया। अबदियत से अबदी ही निकलता है। आमीन। अबदियत से कभी भी मौत वाला नहीं निकलता। अबदियत का मतलब हमेशा रहने वाला। हालेलुया। तो सबसे पहले खुदावंद यीशु मसीह अंगूर का हकीकी दरख्त। उसके बाद उसने एक पाकिस्तान लगाया और उसमें अच्छे अच्छे लगाए।
بڑی بڑی دور سے ڈھونڈ کر, لیکن اس سے پہلے اس نے اس جگہ کو پاک اور صاف کیا, پتھر نکالے. وہ سارے جو کلیسیا میں پتھر دل لوگ تھے ان کو نکال کے سائڈ پہ کیا, اور کیا کہ اس نے اپنے دور دور سے لوگ بلوائے, ٹریول کر کے آتے ہیں, دل میں خداوند کا کلام کی محبت لے کر آتے ہیں. ہاللویا. آپ میری بات سمجھ رہے ہیں؟ اور مجھے یقین ہے کہ آپ غور سے سنیں گے ان باتوں. گاڈ بلیس یو. اور خوشی سے سنیے گا. میں آپ کو بتاؤں, اگر آپ کو مسئلے کا حل مل جائے تو آپ کتنے خوش ہوتے ہیں. ہماری زندگی میں ہر کسی کے ساتھ کوئی نہ کوئی کچھ نہ کچھ چل رہا ہے کہ نہیں چل رہا ہے؟ کہیں نہ کہیں چل رہا ہے. خدا کے سامنے رکھ دیں, آج یہ کلام لے کر جائیں, میں گارنٹی سے کہتا ہوں خدا کے مذبح پر سے آپ کا مسئلہ حل ہوگا. ان دا نیم آف لارڈ جیسس کرائسٹ, یسوع مسیح کے نام میں, اس کے کلام کی طاقت سے. اس نے فرما رکھا ہے کہ وہ اپنے کلام کو نازل کرتا اور لوگوں کو شفا ہوتی ہے. آمین. آپ ایمان رکھیں, کلام کو دل میں رکھیں, دل میں جگہ دیں اس گولی کو, اس ٹیبلٹ کو. آمین. سچ کہہ رہا ہوں آپ سے, یہ گارنٹی ہے آپ ٹھیک ہو جائیں گے. یہاں پر کیا لکھا ہے؟ اور ہم سب درست ہونے کے لیے آئے ہیں. میں بھی, آپ بھی, ہمارے گھرانے بھی, ہم سب کو درستگی کی ضرورت ہے. بھائی برانم ہمارے زمانے کی پروفیسی لے کر آنے والے بڑی پیاری بات کرتے ہیں. کہتے ہیں ایک ہی چیز ہے دنیا میں جو ہمیں درست کر سکتی ہے, اور وہ خدا کا کلام ہے. خدا کا کلام درستگی پیدا کرتا ہے. آپ کو کچھ نہیں کرنا, اس چیز کو, اس کلیے کو اپنے پاس رکھ لینا ہے. ہاللویا. آج کا ہمارا موضوع بڑا پیارا ہے اور آپ کو بڑا پسند آئے گا. حقیقی انگور بامقابلہ جنگلی انگور. حقیقی انگور بامقابلہ. آپ کہیں گے مقابلہ بازی, مقابلہ ہی تو ہے. کبھی کبھی آپ مقابلہ رکھنا نہیں چاہتے لیکن دوسرا رکھتا ہے, کہتا ہے آؤ باہر ماجل. کہتے ہو کہ نہیں کہتے؟ آپ نہیں کچھ کرنا چاہتے لیکن دوسرا کہتا ہے میں تو کروں گا, اور آپ کو اپنی رسپیکٹ, اپنی عزت بچانے کے لیے پھر اس مقابلے میں چھلانگ لگانی پڑتی ہے. لیکن یاد رکھیں, جب یسوع آپ کے ساتھ ہے تو وہ اس سے زوراور ہے جو دنیا میں ہے. آمین. یسوع آپ کی ساری جنگ جتا سکتا ہے. اگر آپ چھلانگ لگائیں تو اس سے پہلے یسوع مسیح کو ساتھ لے کر جائیں. آمین. ہاللویا. تو کیا ہے حقیقی انگور بامقابلہ جنگلی انگور؟ اس کو اگر انگریزی میں آپ پڑھیں گے تو وہاں پر لکھا ہے ٹرو وائن ورسز وائلڈ گریپس. آمین. جنگلی انگور. آمین. ایک اور بات بتاتا چلوں کہ اس کا ترجمہ اس آیت کا لے کر کے آپ کبھی جی پی ٹی پہ مت جائیے گا. جی پی ٹی اس کا بڑا عجیب ترجمہ کرتا ہے, گوگل اس کا بڑا عجیب ترجمہ کرتا ہے. جب یہاں پر لکھا ہے کہ میں انگور کا حقیقی درخت ہوں تو وہاں پر لکھا ہے I am a true wine, میں حقیقی تاک ہوں. اور گوگل اس کا ترجمہ کرتا ہے میں حقیقی شراب ہوں, کیونکہ گوگل کو بتایا یہ گیا ہے, فیڈ یہ کیا گیا کہ وائن کا مطلب شراب ہوتا ہے. تو کیا کریں گے آپ کو یہاں پر رہنا ہے. یہ حقیقت بتائے گا آپ کو, دنیا کی کوئی کتاب نہیں بتا سکتی. آمین. تو ہم نے دنیا سے مدد نہیں لینی, ہم نے کہاں سے لینی ہے؟ کلام میں سے. آمین. حقیقی انگور بامقابلہ جنگلی انگور. اب آپ جانتے ہیں کہ پرانا عہدنامہ جو ہے وہ عکس ہے نئے عہدنامے کا. آمین. پرانے عہدنامے میں بھی خدا ایک قوم سے گفتگو کر رہا ہے اور ایک قوم کے ساتھ اس نے لنک بنایا ہوا ہے. ہاللویا. اور نئے عہدنامے میں وہی پرانا یہوہ پاک خدا یسوع مسیح کی صورت میں ہمارے درمیان آیا, انسانوں کے لیے آیا. آمین. اور اس نے اپنے آپ کو کہا کہ میں انگور کا حقیقی درخت ہوں. آمین. اور پھر کہا تم میری ڈالیاں ہو. اور بڑی پیاری بات جو اس میں کہی گئی کہ جب تک تم مجھ میں قائم ہو میں تم میں قائم ہوں اور تم مجھ میں, تب تک آپ پھل لاؤ گے. لیکن جو مجھ میں قائم نہیں پھل نہیں لائے گا, اور جو پھل نہیں لائے گا وہ کاٹا اور آگ میں ڈالا جائے گا. اب یہ پھل کیا ہے؟ آپ جانتے ہیں خداوند شروع سے بنی اسرائیل سے پھل کی توقع رکھتا تھا. نئے عہد میں جب ہم جاتے ہیں تو یسوع مسیح نے ایک درخت کو دیکھا جو انجیر کا درخت تھا. آمین. وہ بھی بنی اسرائیل کو درشاتا ہے, بنی اسرائیل کی ریپرزینٹیشن ہے. ہاللویا. اور جب وہ پاس اس کے گیا تو جانے کے بعد اس نے دیکھا وہاں پر کہ اس میں کیا ہے؟ پھل نہیں لگا. آمین. بہت سے لوگ اس پر بہت سی عجیب و غریب باتیں کرتے ہیں کہ دیکھیں جی آپ کہتے ہیں یسوع مسیح خدا ہے تو اسے پتا نہیں تھا کہ وہ کیا ہے, اس میں پھل لگا ہے کہ نہیں. آمین. تو پہلی بات میں آپ کو یہ بتا دوں, اور یہ بلیور کو پتا ہونی چاہیے, دوسروں کو پتا لگے یا نہ لگے, کہ یسوع مسیح کامل انسان بھی تھا اور کامل خدا بھی تھا. کامل انسان اس وجہ سے کہ وہ دنیا کے کسی بھی ارادے اور ملاپ سے نہیں آیا تھا. آمین. اور کامل خدا اس وجہ سے کہ پورے کا پورا خدا جو روح ہے اس کے اندر تھا. اسی لیے اس نے کہا باپ مجھ میں رہ کر اپنے سارے کام. اب بات سمجھ آ رہی ہے؟ تو جب آپ میں باپ آ جاتا ہے تو پھر آپ خدا جیسے ہو جاتے ہیں. آپ کا بدن آپ کا نہیں رہ جاتا, اس بدن کو آپ کا خدا جو ہے وہ ڈرائیو کر رہا ہوتا ہے. جیسے یسوع مسیح کے اوپر خدا کا روح اترا. ہاللویا. جب یسوع مسیح کے اوپر خدا کا روح اترا پہلی بار, روح القدس اترا,
तो लिखा है रूह यस्सु को जंगल में ले गया। यस्सु खुद जंगल में नहीं गए, रूह लेकर गया। इसी तौर से जब यस्सु में रूह उतरता था, रूह होता था, तो रूह जब एक्टिव होता था तो यस्सु खुदा हो जाता था। लेकिन जब रूह डीएक्टिव हो जाता तो फिर कामिल इंसान एक्टिवेट हो जाता। मेरी बात समझ रहे हैं? खुदा की एक्टिवेशन, खुदा का एक्टिवेट होना, एक्टिवेट का मतलब होता है खुदा का काम करना, खुदा का जुम्बश करना, खुदा का मसीह के बदन में से काम करना और उसके मुंह को इस्तेमाल करना, उसके हाथों को इस्तेमाल करना। जब लाजर को कहता है, लाजर मैं तुझसे कहता हूं बाहर निकला, तो ये कौन था? ये यीशु नहीं था, ये खुदा था। खुदा था जो उसके अंदर से बोल रहा था। हालेलुया मेरे अजीजों, ये खुदा था जो उसके अंदर से बोल रहा था। आमीन। लेकिन जब उसे भूख लगी तब वो खुदा नहीं था, तब वो कामिल इंसान था। तब खुदा एक्टिवेट नहीं है, कामिल इंसान एक्टिवेट है। जब वो 40 दिन का फाका कर रहा था तो इंसान एक्टिवेट था। हालेलुया हालेलुया। लेकिन जब वो शैतान से कहता है, ऐ शैतान मुझे कहता हूं दूर हो, चला जा, तब वो क्या था? खुदा था। आपको पता है, आप खुदा की गैर मौजूदगी में किसी चीज को ऑर्डर नहीं कर सकते। जब तक आपके अंदर खुदा ना हो, आपका कोई ऑर्डर नहीं फॉलो करेगी। कोई बुरी मतलब अबलीसी कुव्वत या बदरू या दुनिया की कोई भी बुरी चीज, आमीन, आपका ऑर्डर फॉलो नहीं करेगी। कब करेगी? जब खुदा आपके अंदर होगा। जब मसीह के अंदर खुदा था, हालेलुया, तो खुदावंद यीशु मसीह, यीशु जो था वो खुदावंद यीशु मसीह हो गया। आमीन। मसाशुदा भी था और लॉर्ड भी था, खुदा वाली ताकत और मालिक वाली ताकत भी थी, क्योंकि खुदा उसके अंदर था। आमीन। अब मैं आपको ये बात इतनी लंबी करके क्यों बता रहा हूं? कि ताकि आपको पता चले कि आप किसी को बता सकें कि वो कामिल इंसान और कामिल खुदा भी था। अगर वो एक टाइम पर खुदा है तो दूसरे टाइम पर वो इंसान भी है। और इंसान होते हुए वो थकता भी था। इंसान होते हुए वो कहता था कि लूमड़ियों के भट्ट होते हैं और हवा के परिंदों के रहने के लिए घोंसले होते हैं, लेकिन इब्ने आदम के सर धरने की जगह नहीं है। ये कौन था? ये कामिल इंसान था। आमीन हालेलुया। लेकिन वो जब कब्र पर फतह पाकर निकल आया तो क्या था? कामिल खुदा। हालेलुया हालेलुया, तारीफ हो खुदा उनके नाम की। जब वो मुर्दों को जिंदा करता तो वो कामिल इंसान नहीं था, बल्कि कामिल खुदा था। मेरे अजीजों, आप जब घर से दफ्तर जाते हैं तो आप बेटे नहीं होते, आप मुलाजिम होते हैं। और जब घर से वहां से वापस आते हैं तो आप अपने वालिदैन के सामने बेटे होते हैं, बीवी के सामने हस्बैंड होते हैं, आमीन, बच्चों के सामने पापा होते हैं। लेकिन दफ्तर में आप मुलाजिम होते हैं। दफ्तर में आपको कोई पापा नहीं कहेगा, कोई भाई नहीं कहेगा, कोई बेटा नहीं कहेगा। आमीन। इसी तरह से यीशु मसीह कामिल इंसान के तौर पर भी काम करते थे और कामिल खुदा भी उसमें से होकर काम करता था। आमीन। इसलिए समझ लीजिए कि जब वो अंजीर के दरख्त के पास गए, यीशु मसीह गए, तो वहां पर कामिल इंसान थे। आमीन। लेकिन एक बात हमेशा याद रखिए, कामिल इंसान की क्वालिटी, कामिल इंसान जो कहता है वो पूरा होता है। और वो क्यों हुआ? दुनिया इस बात को नहीं जान पाती मेरे अजीजों। बाइबल में जो कुछ लिखा गया, जितने इवेंट्स हुए, जितने वाकयात हुए, आमीन, जितने भी इंसिडेंट्स हुए, जो कुछ भी हुआ, वो नए अहदनामे की कलीसिया को दिखाने के लिए एक क्या था? पेशगी इतला थी। आमीन। पहले से दिया गया एक अक्स था जिसका रेवलेशन नए अहदनामे में खुलना था। आमीन। जब यीशु पास गया, देखा दूर से तो हरा भरा है, यीशु ने सोचा फल लगा होगा। आमीन। ये कौन है जिनसे तो यीशु मसीह कर रहे हैं? बनी इस्राएल है। बनी इस्राएल है। उनके पास गया फल लेने के लिए, लेकिन देखा वैसे तो बड़ी दुआएं हैं, बड़ी नमाजें हैं, बड़ी हैकल की कुर्बानी है, बहुत कुछ है, लेकिन फल नहीं है। आमीन। इसको मैं आसान कर दूं तो अक्स ले नए अहदनामे का। बिल्कुल लगता है पादरी है, बिल्कुल अच्छे लफ्ज बोलता है, अच्छी सेमिनरी कर रखी है, आमीन, बड़े लोगों को जवाब दे सकता है। और इसी तरह कलीसिया की और भी लीडरशिप जितनी भी है, कहने को बड़े अच्छे चर्च के हैं, लेकिन फल नहीं है, फल नहीं लगा। और कौन सा फल चाहिए? हरे भरे तो हैं, और क्या चाहिए पादरी साहब आपको? हरे भरे से काम नहीं चलेगा। आपका जो बुनियादी चीज है वो फल है, और फल के अंदर क्या होता है? बीज होता है, जो दोबारा उस दरख्त को उगा सकता है, दोबारा फल पैदा करता है। वो किधर है? और वो जब अंदर होगा तो लाजमी सी बात है फल निकलेगा। वो रोक नहीं सकता। आप लगाएं कोई भी दरख्त, फल फूल पेड़ कोई भी लगाएं, आप जितना मर्जी उसे रोक लें। हाँ, एक काम है, पानी तो देना पड़ेगा, लेकिन एट द एंड, आखिर में वो अपना फल देगा, और जिस नस्ल से है वही फल देगा। आमीन। बातों को पास रखिए, खुदा बरकत दे आपको। मेरे अजीजों, यीशु मसीह वहां पर गए, उन्हें फल नहीं मिला। हालेलुया। और वो यीशु ने क्या कहा? आइंदा को तुझ में फल ना लगे। आमीन। और लिखा अगले दिन ही वो दरख्त क्या हो गया? सूख गया।
हालेलुया। यहां पर यीशु मसीह क्या है? अंगूर का हकीकी दरख्त मैं हूं, तुम मेरी डालियां मुझ में लगे हुए हो। याद रख लेना, अगर फल ना लगा तो डाली काटी जाएगी और आग में डाली जाएगी, लेकिन जो डाली फल लाती है उसे वो छांटता है ताकि वो और भी फल दे, उसे निराता है, आमीन, उसके गिर्द हाथा बनाता है, कोल्हू लगाता है वहां पर। और बुर्ज किस लिए बनाए जाते थे? बीच में एक बुर्ज बनता था। बुर्ज इसलिए बनता था, जो मेरी इंफॉर्मेशन है कि आपने देखा होगा, गांव में जाते होंगे, खेतों के अंदर एक ऊंची सी चीज बनाई होती है, एक छत्तर सा बनाया होता है, वहां पर एक बंदा बैठा होता है और वो दूर से देखता है कि कोई कुत्ता बिल्ला तो नहीं आ रहा दरख्त को नुकसान पहुंचाने, कोई गिलहरी तो नहीं आ रही, कोई परिंदे तो नहीं आ रहे। वो दूर ही से करता है, ऊपर से नजर आता है सब कुछ। समझ रहे मेरी बात? दूर तक। हालेलुया। साथ रहेंगे तो बरकत मिलेगी। तो यहां पर क्या है मेरे अजीजों? खुदावंद ने अपने आप को ट्रू वाइन कहा है, यानी हकीकी ताक, यानी हकीकी दरख्त। किसका? अंगूर का। हालेलुया। अगर हम उसकी डालियां और वो हकीकी है, अगर वो हकीकी यानी ट्रू है, अगर वो खुदा के कलाम पर पूरा ईमान लाने वाला है, उसका यीशु मसीह जो है, यीशु का बदन जो है, यीशु का बदन यीशु मसीह ही है। हालेलुया। कामिल इंसान होते हुए उसने हर एक बात जो खुदावंद ने कही पूरी की। हालेलुया। इसका मतलब क्या? यीशु फल लेकर आया। यीशु ऐसा फल था कि उसे जमीन में गाड़ा गया, और जब गाड़ा गया तो बैठा नहीं रहा, वो उठा और साथ में और भी फल लेकर गया। कौन सा? मुर्दों को जिंदा किया उसने। वो जो आदम से लेकर, हालेलुया, वो जो आदम से लेकर पाताल में पड़े हुए थे उनको लेकर के साथ गया। इसका मतलब क्या? एक हकीकी बीज जब बोया जाता है तो वो फिर अकेला नहीं उठता, बहुत सा फल लेकर आता है। आमीन। आपको यहाँ पर हकीकी बीज के तौर पर खुदावंद ने बनाया है, रखा है। आपका फल खुदावंद चाहता है आपसे। फल क्या है? रहमदिली, परहेजगारी, इत्मीनान, मोहब्बत, बर्दाश्त। आमीन। ये सब कुछ आप में होना चाहिए मेरे अजीजों। और सबसे बढ़कर ये अपने जमाने का मुकाशवा आपके पास होना चाहिए। सच का साथ देने की हिम्मत होनी चाहिए आपके बीच में। जहां पर कुछ खुदा के कलाम के खिलाफ बोला जा रहा है, वहां पर बोलने की ताकत होनी चाहिए आपके अंदर। ये क्या बता रहे हैं आप? क्यों बोल रहे हैं ऐसा? कलाम तो इस तरह कहता है, आप क्यों लोगों को डुबा रहे हैं? आमीन। ये आप में दलेरी होनी चाहिए, और यही दलेरी खुदा मांगता है। पाक कलाम में लिखा है बड़ा वाज़े से कि कावड़ जो लोग हैं, खावड़ जिसको हम कहते हैं बुज़दिल, खुदा की भाषा में दाखिल। बुज़दिल किस मामले में? सच्चाई के को बयान करने में डरते हैं। डर किस बात का लगा है? कि सच बोलेंगे तो काम क्या हो जाएगा। हालेलुया। तो बुज़दिल खुदा की भाषा में दाखिल ना होंगे। मैं आपको कहता हूं, आज का कलाम जो यहां से जारी हो रहा है आपके लिए दलेरी लेकर आ रहा है, ताकि आप बुज़दिल ना रहें, आप लोगों को बयान करें। अगर आप खुदा के बेटे बेटियां हैं तो खुदा जैसी आप में बात होनी चाहिए। खुदा किसी से नहीं डरता। खुदा जो सच होता है वही बयान करता है। और किसके जरिए? जमीन पर उसने कुछ लोग कायम किए हुए हैं, उनके जरिए से। सभी को खुदा ने कायम नहीं किया, और जिनको खुदा ने भेजा नहीं वो प्रीच कर रहे हैं, उनसे बचना है आपने। आमीन। हालेलुया। क्या कहता है वो कह रहा है कि आपका मुकाबला जंगली अंगूरों से पड़ा हुआ है। आमीन। आप के अंदर जंगली अंगूरों की ताकें हाइब्रिड कर सकता है, ग्राफ्टेड कर सकता है कोई। आमीन। लगा सकता है, पेमंद कर सकता है, पेमंद नहीं होने देनी। आमीन। और वो पेमंदकारी क्या है? दुनियादारी। बड़ी जबरदस्त बात उसने की है यहां पर कि मैंने जब तुम्हें चुना है, तुमने नहीं बल्कि मैंने तुम्हें चुना है। आमीन। ये बात हमने बारहा पढ़ी, बहुत दफा पढ़ी है। हमने खुदा को नहीं चुना। और इस पर सादी सी बात है, जब आदम गुनाह में गिर गया था तो आदम ने खुदा को नहीं ढूंढा, आदम ने खुदा को नहीं चुना। आदम ने फिर दोबारा खुदावंद की आस नहीं रखी, बल्कि डर रहा था। आमीन। खुदावंद ही था जो उसे ढूंढ रहा था। खुदावंद ही था जो उस पर तरस खाने के लिए तैयार था। हालांकि जब उसने आवाज दी तो उसने कहा, मैं बाद में मैंने तेरी आवाज सुनी और मैं डर गया, मुझे सजा का डर था। आमीन। लेकिन खुदावंद ने सजा तो दी, लेकिन साथ में उसे बचाया भी। कैसे? उसे ढांपा। किससे? एक बर्रे को ज़बह करने के बायस। हालेलुया। मेरे अजीजों, अगर आप दीगर जगहों में देखें तो आपकी जो तालीमात आप यहां पर से ले रहे हैं पाक कलाम की, उस तरह की तालीमात के अगेंस्ट दुनिया तालीम दे रही है। आमीन। ना टाइम की फॉलो अप है, वो टाइम को फॉलो कर रही है, और ना ही खुदा के कलाम के मुकाशफा को। और सबसे बढ़कर ये आपके जमाने की नबूवत को वो कबूल नहीं कर रही। आमीन। और मैंने बहुत दफा कहा कि कुछ बातें ऐसी हैं जो हमें आमीन करना चाहिए, वो खुदावंद अपने वक्त पर आकर आप पर खोलता है। हालेलुया। सारे मुकाशफात, सारी बातें आप पर एकदम से नहीं खुलती। आमीन। और उसके लिए क्या करना पड़ता है? खुदावंद के हुजूर में दुआ में जाना पड़ता है कि खुदावंद इसका मुकाशफा मुझे समझा, इसका मुकाशफा समझा। आज मेरे अजीजों, आपके मद्दे मुकाबल जो लोग खड़े हैं वो जंगली अंगूरों के तौर पर खड़े हैं। यूहन्ना की इंजील का 14वां बाब निकालिएगा जरा। यूहन्ना 14वां बाब
19 اور 20 آیت پڑھ لیجئے گا اسے بھی ساتھ میں، جلدی سے پڑھیے گا۔ تھوڑی دیر باقی ہے ہاں جی، تھوڑی دیر باقی ہے کہ دنیا مجھے پھر نہ دیکھے گی، جی، مگر تم مجھے دیکھتے رہو گے، مگر تم مجھے دیکھتے رہو گے، کیونکہ میں جیتا ہوں، کیونکہ میں جیتا ہوں، تم بھی جیتے رہو گے۔ تم بھی جیتے رہو گے۔ اس روز تم جانو گے کہ میں اپنے باپ میں ہوں، ہاں جی، اور تم مجھ میں، ہاں جی، اور میں تم میں۔ آمین آمین۔ یہ کیا ہے؟ یہ وہی بات ہے جو ہم نے یوحنا 15ویں باب میں پڑھی ہے۔ اگر تم مجھ میں قائم رہو گے اور میں تم میں تو بہت سفل رہو گے، اور اگر تم نہیں رہو گے تو کانٹے اور آگ میں ڈالے جاؤ گے۔ وہ ڈالی سوکھ جاتی ہے جو خدا سے الگ ہو جاتی ہے۔ کسی زمانے میں شمعون نے اس بات کو کہا، شمعون پطرس نے کہا ہے خداوند ہم تجھے چھوڑ کر کہاں جائیں، ہم تیری ڈالی ہیں، ہم تیرے سے الگ ہو کر کہاں جائیں۔ لیکن جو اس کی ڈالیاں نہیں تھی میرے عزیزو، وہ زیادہ تھے۔ وہ کون تھے؟ 70 لوگ اسے چھوڑ کر چلے گئے۔ آمین۔ اس لیے میں آج آپ کو بڑی دلیری کی بات بتاتا ہوں۔ میں اس معاملے میں بڑا دلیر ہوں، بڑا ریلیکس ہوں۔ میں چاہتا ہوں آپ بھی ریلیکس ہوں۔ کبھی بھی جب کلیسیا میں سے کوئی چلا جاتا ہے اور اس پر پیچھا کیا جاتا ہے اور پوچھا جاتا ہے اور اس کے کہنے کے باوجود بھی نہیں آتا تو پریشان نہیں ہونا۔ آمین۔ کیونکہ پولس نے کہا وہ نکلے تو ہم میں سے پر ہم میں سے تھے نہیں۔ آمین، ہاللیلویا۔ اور ویسے بھی ایک بات بتاؤں، پاک کلام میں لکھا ہے اول آخر ہو جائے گا اور آخر کیا ہو جائے گا؟ اول ہو جائے گا۔ آج جن لوگوں کے بارے میں آپ عجیب و غریب خیالات رکھتے ہیں، یہ بیٹی تو ایسی ہے، یہ بیٹا تو ایسا ہے، کیا پتا آنے والے کچھ ہی دنوں میں وہ آپ سے ڈبل لیول پہ جا کر ایماندار ہو جائے۔ اسی کی دعا سے بیماریاں دور بھاگیں، اسی کی دعا میں پاور ہو، وہی پریئر وارئر بن جائے۔ اس لیے آپ فیصلہ مت کیجئے، آپ بس اتنا کیجئے کہ اپنے اندر بیج کو آنے دیجئے، کنسیو کر لیجئے۔ اور یاد رکھیے اگر آپ نے ابدیت کو کنسیو کیا، ابدیت کا مطلب ہے نا جس کا کوئی آغاز اور کوئی اختتام نہیں، نہ کس اس کا شروع ہے اور نہ ہی آخر ہے، وہ کیا ہے؟ ابدیت ہے، اس کو ایٹرنٹی کہتے ہیں۔ آمین۔ لیکن جو جس کا شروع ہے اور آخر ہے وہ کیا ہے؟ ابتدا اور اب ابتدا اور انتہا سے آگے کی بات کیا ہے؟ ابد اور ازل، ازل سے لے کے ابد تک۔ آمین۔ بہت سی چیزیں ہیں جو ہم اردو کی بائبل میں سمجھ نہیں پاتے۔ پاک کلام میں لکھا ہے اردو کی بائبل میں کہ وہ جو آگ کی جھیل ہے وہ ابد تک جلتی رہے گی اور اس میں ابد تک لوگ کیا ہیں؟ جلتے رہیں گے۔ اس کا مطلب ہے آگ کی جھیل کو بھی ابدیت حاصل ہے؟ نہیں ہے۔ بھائی برانم اپنے ایک میسج میں کہتے ہیں اگر آگ کی جھیل کو ابدیت حاصل ہے تو پھر ہم میں اور آگ کی جھیل میں کیا فرق ہوا؟ اس نے بھی وہ حاصل کر لیا، ہم نے بھی حاصل کر لیا۔ ابدیت تو ایک ایسی شے ہے جو صرف خداوند اپنی دلہن کو دے گا، وہ ان کو نہیں دے گا۔ اور مجھے بتائیں آپ، وہ ابدیت تک اگر جلتے رہیں تو خدا کو اس سے کیا حاصل ہوگا؟ کچھ بھی نہیں۔ اس لیے نبی بیان کرتا ہے کہ ہاں وہ جلیں گے اور بڑی دیر تک جلیں گے، ہمیشہ تک جلیں گے، بہت ٹائم تک جلیں، ہو سکتا ہے ہزاروں سال تک جلیں، لیکن فائنلی ایک ٹائم پر پھر ختم کر دیا جائے گا وہ سب کچھ۔ خدا ان کو ان سے کوئی لینا دینا نہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ ایک ایسے کام پر ایک بندہ بٹھا دو یا اس کو جلا رہنے دو، جلتا رہے بس، تو اس سے خدا کو کیا حاصل؟ خدا کو دھیان کدھر ہوگا؟ اپنی دلہن کی طرف۔ اس لیے ابد کا لفظ جو ہے، بہت سے بائبل میں اردو کے لفظ استعمال ہوئے ہیں جو کہ اس کے میچ نہیں کرتے۔ ابدیت صرف خدا کے لوگوں کو اور خدا کو حاصل ہے۔ ابدیت ایک گفٹ ہے، ابدیت ایک انعام ہے۔ آمین۔ آپ امر ہو امر سمجھتے ہیں جس کو موت نہیں آتی، آپ امر ہو جاتے ہیں۔ اور کس سے ہو جاتے ہیں؟ آپ کسی امر کو اپنی زندگی میں لے لیتے ہیں، کسی ایسی چیز کو جس کو موت نہیں ہے، اور آپ جانتے ہیں وہ خدا کا کلام ہے جس کو موت نہیں ہے، اور وہ یسوع مسیح ہے۔ ہاللیلویا میرے عزیزو۔ لیکن یہ بات آپ کے لیے ہے میرے عزیزو، آپ حقیقی انگور ہیں۔ آمین۔ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ میرے کہنے سے آپ حقیقی نہیں ہو جائیں گے، آپ کو اپنے آپ کو خود ہی چیک اینڈ بیلنس کرنا پڑے گا۔ کہاں تک حقیقی انگور ہیں آپ؟ کہیں آپ جنگلی تو نہیں ہیں، وائلڈ گریپس تو نہیں ہیں، سمجھ رہے ہو نا؟ جنگلی کو خدا نہیں پسند کرتا، وہ ڈالی جو اس میں لگی ہے، خدا جنگلی نہیں ہے، اس لیے اس کے لوگ بھی جنگلی نہیں۔ آمین۔ کیونکہ جنگل کے گرد کوئی ہاتھا نہیں ہوتا، ساتھ رہیں گے تو برکت نہیں۔ جنگل کے گرد کوئی فینس لگی ہوتی ہے کہ کوئی کتا بلا نہ آئے؟ نہیں، کوئی ایسا جانور جو اسے برباد کرنے کے لیے جنگل کے گرد کوئی فینس نہیں لگی ہوتی۔ آمین۔ بلکہ وہ برباد کرنے والے تو جنگل کے اندر ہی ہوتے ہیں، اس لیے جنگل کے اندر خدا وائن نہیں لگاتا۔ ہاللیلویا۔ جنگل کے اندر خدا گریپس نہیں لگاتا، جنگل کے اندر خدا اپنے حقیقی انگور نہیں لگاتا۔ آمین۔ وہ کہاں پر لگاتا ہے؟ تو ہم نے پرانے عہد نامے میں یسایا میں پڑھا، اس نے ایک پہاڑ جو ہے وہ منتخب کیا ہے۔ اس پہاڑ کو لکھا ہے وہ زرخیز پہاڑ ہے،
لیکن چونکہ پہاڑ ہے اس لیے اس میں سے پتھر نکالنے پڑیں گے. ایسے لکھا ہے نا کہ وہاں پر لگا رہا ہے پاکستان, نیچے لگا ہی نہیں رہا, پہاڑ پر لگا رہا ہے, اور وہ زرخیز ہے, اس میں زرخیزی ہے. آمین. فرٹیلائزیشن اسے کہتے ہیں. فرٹائل ہو سکتا ہے, اس میں سے زندگی باہر نکل سکتی ہے, اس لیے خدا نے وہ پہاڑ چنا اور اس میں سے پتھر نکال کے پھینکے, اور وہاں پر اس نے کیا کر دی, اچھی سے اچھی تاکیں لگا دی. اچھی سے اچھی کہاں سے لے کے آیا ہوگا؟ انگلینڈ سے, امریکہ سے, ہے نا, یورپ سے. اگر میں اپنے ملک کی بات کروں, اسلام آباد سے, آئی-9 سے, بٹانیک عالم سے, ہے نا, ڈوکالا خان سے, کہاں سے. خدا نے وائن اپنی اچھی سے اچھی تاک لگائی ہے. آپ نے اپنے آپ کو نہیں لگایا, خداوند نے آپ کو لگایا ہے. ہاللیلویا. آپ کو خداوند نے لگایا ہے. خداوند آپ کو برکت دے. جیتے رہیے. اس لیے آپ اپنی حیثیت کو سمجھیں, آپ اپنی خاندان کو جانیں, سمجھیں کہ آپ کہاں پر ہیں, کس کے ساتھ ہیں آپ. کیا آپ جنگلی کسی انگور کی وائن کے ساتھ تو نہیں ہیں, بیل کے ساتھ تو نہیں, یا خداوند کے لگائے ہوئے ہیں. آپ کو لگانے کے لیے خداوند نے بڑی محنت کی, لیکن خداوند نے محنت اس لیے کی کہ آپ کا رزلٹ ملے. تو پرینام کیا نکلا, رزلٹ کیا نکلا آپ کا, کیا نکلا کہ وہ چاہتا تھا میرے انگور جو میں نے لگائے ہیں صحیح والے وہ نکلیں, لیکن آپ نے کون سے انگور پیدا کیے, جنگلی انگور پیدا کیے. کہتا ہے مجھے بڑا غصہ آیا, کہتا ہے اب تم ہی انصاف کرو, کیونکہ خدا انصاف کا خدا ہے, عادل خدا ہے. اس نے بولا کہ اب میں ان کی بڑی حفاظت کرتا تھا, ان کے گر سے باڑ کو ختم کر دوں گا, ہاتھا جو ہے وہ توڑ دوں گا, بادل کو حکم دوں گا کہ ان پر روح کی بارش نہ کرے. آمین. ہم سب خداوند کا پاکستان ہے. جب ہم جنگلی انگور پیدا کریں گے تو خدا ہماری باڑ جو ڈیفنس ایریا ہے, ہمارا فینس ایریا ہے نا, اس کو توڑ دے گا. پھر ہر بدروح, ہر طرح کی بری ہے نا چیز ہم پر اٹیک کرے گی. خدا کا روح اترے گا نہیں, ہم کہہ رہے ہوں گے اترے ہی نہیں, کیونکہ اس نے بادل کو روکا ہے. اور بادل کس کی علامت ہے, کس کی علامت ہے؟ جب بادل برستا ہے تو کس کی علامت ہے, خدا کے روح کی علامت ہے. اس بادل میں سے کون بات کرتا ہے, خدا بات کرتا ہے. ہاللیلویا. ہمارے زمانے میں کس طرح خدا نے بات کی, کس سے بات کی, نبی سے بات کی, بادل کے ذریعے سے. کون سے بادل, اس بادل کے ذریعے سے, اس بادل کے ذریعے سے. آمین. ہاللیلویا. خدا ہمیشہ پردہ میں سے بات کرتا ہے میرے عزیزو. خدا نے ہمیشہ, نبی بیان کرتا ہے, خدا نے ہمیشہ اپنے اوپر ایک چمڑے کو اوڑا ہے, ہمیشہ اپنے اوپر ایک غلاف کو اوڑا ہے. پرانے عہد نامے میں خدا یسوع میں سے ہو کر آیا, ان کے زمانے میں نبیوں میں سے ہو کر آیا. آمین. اور پھر اگلے زمانے میں خدا رسولوں میں سے ہو کر آیا, پھر 7 کلیسیے زمانوں میں 7 فرشتوں میں سے ہو کر آیا, اور فائنلی اس زمانے میں خداوند کیا ہے, اپنی دلہن میں سے ہو کر بولتا ہے. آمین. خدا اپنے آپ پر کچھ اوڑتا ہے, پردہ میں سے ہو کر بات کرتا ہے. آمین. اور جو خدا کے کلام کے مکاشفہ کو ظاہر کرتی ہے, آپ کے ٹائم ریویلیشن کو ظاہر کرتی ہے, وہی خدا کی آواز ہوتی ہے. ہاللیلویا. اور جو سمجھدار ہوتے ہیں اس آواز کو پکڑ لیتے ہیں. لیکن کچھ ایسے ہیں جو لگائے تو صحیح گئے تھے, لیکن ان کے اندر ہائبرڈائز کیا گیا کچھ ایسی ڈالیوں کو, کچھ ایسی تعلیمات کو, مختلف ڈینومینیشن ایٹماسفیئر کے زیر اثر انہوں نے کیا کر دیا, وہ والے انگور پیدا کیے, کیونکہ پیمند ہی الگ الگ گئی ان میں. آمین. اور خداوند نے سب جان لیا کہ ان میں پیمند دوسری لگی ہے, میں نے تو ڈالی ٹھیک لگائی تھی, لیکن اگر اس ڈالی کو موقع ملے کہ دوبارہ سے اپنا حقیقی پھل دے تو یاد رکھیے گا اس کی جڑ حقیقی ہے. جڑ میں ہائبرڈائز نہیں کیا گیا, اسے ڈالی سے کیا گیا ہے. آمین. جب بھی وہ اپنا پھل لائے گی تو حقیقی پھل ہی لے کر آئے گی. آمین. جنگلی پھل نہیں لائے گی. جنگلی پھل کب لگتا ہے, جب آپ جنگلیوں کے ساتھ کہیں رفاقت میں بیٹھ جاتے ہیں, جب آپ کو کچھ اور طرح کا دنیا پڑھانا شروع کر دیتی ہے. اس کو کہتے ہیں جنگلی انگور کی پیوند کاری. آمین. کیونکہ آپ ان کے ساتھ پیوند ہیں. اور پاک کلام میں, پرانے عہد نامے میں سلیمان نے ایک بڑی پیاری بات کی, بری صحبتیں اچھی عادتوں کو کیا کر دیتی ہیں. آپ اگر بری صحبت میں رہتے ہو, بے شک آپ حقیقی انگور ہو, آپ ان جیسے ہونا شروع ہو جاؤ. آمین. ابلیس اپنی سر توڑ کوشش کر دے گا کہ آپ اس جیسے ہو جائیں, اور بہت سوں کو وہ گرا بھی دیتا ہے. آمین. یہاں پر وہ کیا کہہ رہا ہے میرے عزیزو, یسعیاء 5 باب میں, اب میں اپنے محبوب کے لیے اپنے محبوب کا ایک گیت اس کے پاکستان کی بابت گاؤں گا. یہاں پر محبوب کس کو کہہ رہا ہے, وہ خدا کو کہہ رہے ہیں. آمین. جس سے وہ محبت کرتا ہے. اور یہاں پر محبوب کی بات ہو رہی ہے, تو مطلب کیا, دلہن اور دلہا کی بات ہو رہی ہے. آمین. وہ کیا کر رہا ہے, اور اس گیت میں اس نے کیا بیان کیا, کیا بیان کیا اس گیت کے اندر. اس نے کہا میرے محبوب کا پاکستان ایک زرخیز پہاڑ پر تھا. یسوع مسیح جب آسمان پر اٹھائے جانے والے تھے تو انہوں نے لکھا ہے پاک کلام کی متی کی انجیل کے 28ویں باب میں لکھا ہے, پھر وہ اس پہاڑ پر گیا جو
वो यस्सु ने उनके लिए मुकर्रर कर रखा था। वो उस पहाड़ पर गए, कौन गए? 11 गए। यस्सु के उठाए जाने से पहले वो 11 ही रह गए थे पीछे। 12वां तो यहूदा इस्करियोती था, वो क्या हो गया? खत्म हो गया। मेरी बात समझ रहे हैं? तो 11 उस पहाड़ पर गए, और जब पहाड़ पर गए तो लिखा है उन्होंने उसे क्या कर दिया? क्या किया? सजदा किया। लेकिन बाज ने शक किया। खुदावंद ने कहा मुझे आसमान और जमीन का इख्तियार दिया गया है, और वहां से खुदावंद फिर उस पहाड़ से फ्लाई करके खुदा का रूह उन्हें ले गया। हालेलुया। और मेरे अजीजों, आपके लिए भी खुदा ने एक पहाड़ मुकर्रर किया, जैसे शागिर्दों के लिए किया। वहां पर आपको लगाया है, आपको जमीन पर नहीं लगाया, आपको ऊंची जगहों में लगाया है। हालेलुया। आपका मकाम ऊंची जगहों पर है। तारीफ हो खुदावंद के नाम की। आपका जो स्टेटस है वो जमीन वालों के साथ नहीं है। हालेलुया। नहीं तेरा नशेमंद कसरे सुल्तानी के गुंबद पर, तू शाहीन है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पर। आमीन। तो मेरे अजीजों, आपका जो रहन है, जो बसेरा है, वो किस पर होना चाहिए? खुदा के पहाड़ वाले कलाम पर। आमीन। इस पत्थर पर मैं अपनी कलीसिया कायम करूंगा, वो वाला रेवलेशन। और वो वाला रेवलेशन सबके पास नहीं, शागिर्द तो सारे हैं, लेकिन उसमें से एक है जिस पर वो रेवलेशन उतरा है। और वो एक क्या है? ट्रू मैसेज बिलीवर्स की निशानी है। कौन? पतरस। पतरस को पता था, पतरस को खुदा ने वो रेवलेशन दिया था। आपको भी खुदा ने अलग से रेवलेशन दिया। दुनिया की दूसरी कलीसियाओं के पास ये नहीं होगा। आमीन। कहता है मैं क्या है, मेरे महबूब का पाकिस्तान एक जरखेज पहाड़ पर है, और उसने उसे खोदा और उससे पत्थर निकाल फेंके और अच्छी अच्छी सी ताकें उसमें लगाई, और उसमें बुर्ज बनाया, और एक कोलू भी उसमें तराशा, और इंतजार किया कि उसमें अच्छे अंगूर लगे, लेकिन उसमें जंगली अंगूर लगे। खुदावंद यीशु मसीह सबको इंतजार है कि वो आने वाले बादलों के ऊपर, हालेलुया, और अपनी दुल्हन को लेकर जाने वाले, हालेलुया। इससे पेशतर जब वो दुनिया में लोगों को नजर आए, लिखा है हर एक आंख उसे देखेगी, वो तीसरी आमद है। इब्ने दाऊद के तौर पर 1000 साल बादशाहत के लिए आएंगे, लेकिन उससे पहले एक गायबाना आमद है जिसे दुनिया नहीं देखेगी, सिर्फ उसकी दुल्हन उसकी अट्रैक्शन से उठा ली जाएगी। लिखा है 2 लोग खेत में काम कर रहे होंगे, एक ले लिया जाएगा, दूसरा छोड़ दिया जाएगा। 2 औरतें जो है वो चक्की पीस रही होंगी, उनमें से एक ले ली जाएगी और दूसरी छोड़ दी जाएगी। हम में से भी कुछ ऐसे हो सकते हैं कि जिनमें से खुद कुछ को खुदा उठा ले और कुछ को रहने दे। लेकिन मेरी दुआ है कि आप रहे हुए ना हो। अगर आज खुदा रैप्चर देता है इन्हीं दिनों में से किसी एक दिन, है ना, 6 से 9 के दरमियान में, अगर खुदावंद यीशु मसीह आ जाते हैं तो उसमें हम सब हों। हालेलुया। तारीफ हो खुदावंद के नाम की। मेरे अजीजों, ये बड़े शर्फ की बात है। हालेलुया। तारीफ हो। हम सब, क्योंकि हम सब लगे हुए हैं अपनी अपनी जगह पर कुर्बानी देने के लिए, सच के साथ खड़े हैं। आमीन। और आपका एक ही काम है, आपने सच के साथ खड़े होना। आमीन। हालेलुया। क्योंकि खुदावंद सच्चाई का खुदा है। तारीफ हो खुदावंद के नाम की। तो क्या है, हम जंगली अंगूर नहीं है। और कैसे नहीं है? क्योंकि हम में जो बीज है वो खुदा का कलाम हकीकी अंगूर लगा हुआ है। अब्दियत में रहने वाला हमेशा अब्दियत को पैदा करता है। क्यों? क्योंकि खुदा अब्दी है। आप कहां से हैं? क्या किसी सेमिनरी से हैं, किसी चर्च से हैं, किसी गिरजे से हैं, किसी सीखे सिखाए मामले से? नहीं, आप खुदा से हैं। कैसे हम खुदा से हैं? क्या आप जमीन पर तौबा करते हैं फिर खुदा के पास आते हैं? आप करते हैं? नहीं। आपको करवाई जाती है। कौन करवाता है? जिसने आपको पेशतर से चुन रखा है, जिसने उनको पहले से मुकर्रर किया, बनाए आलम से पेशतर उनको बुलाया, मुकर्रर किया, उनको चुन लिया। इतना कुछ किया खुदावंद ने आपके लिए। आपने कुछ नहीं किया। कभी ऐसा मत सोचें। मैं अक्सर कहता होता हूं, जब खुदावंद आपको कोई जीत देता है तो उसका सिरा कभी भी अपने सर मत लेना। कोई बरकत देता है बड़ी सी, कोई कामयाबी देता है बड़ी सी, आपके घर की जरूरतें पूरी होती हैं, तो इसका सिरा किसी इंसान को ना दे और ना अपने सर लेना। ये सारा सिरा खुदावंद को दे देना, खुदावंद के नाम को देना। खुदावंद के नाम से भाई, हालेलुया। तारीफ हो खुदावंद के नाम। ये खुदावंद के नाम से हुआ है। खुदावंद ने ऐसा किया है जी, हम तो किसी काबिल नहीं। ऐसा कहने में कौन सी प्रॉब्लम है? सबको नजर आता है कि इनका बड़ा बेटा काम कर रहा है, इनकी बड़ी बेटी काम कर रही है, इनकी मामा दिन रात, सबको नजर आता है। वो आपको कहने की जरूरत नहीं है। आमीन। लेकिन जब आप ये कहते हैं कि ये खुदा के फजल से है, सर ये हमारी कोई इसमें हिकमत नहीं है, हमारे हाथों में क्या है? कुछ भी नहीं। हम तो किसी काम के नहीं है, ये खुदा का फजल है, वो हमारी जरूरतें पूरी करता है। तो वो सारा सेरा खुदावंद को जाता है। और याद रखें,
جب آپ سارا کریڈٹ خدا کو دیتے ہیں تو پھر اس کا دونا کر کے وہ آپ کو واپس لوٹاتے ہیں۔ آپ خود اپنی ساری زندگی کا نربھر کرتا جو معاملات ہیں وہ خدا پر ڈیپینڈ کر دیتے ہیں کہ خدا نے ایسا کیا ہے تو خدا اوپر بڑا خوش ہوتا ہے۔ کیا کہتا تھا خدا بنی اسرائیل کو جب تم آزاد ہو گئے ہو، جب اس ملک میں چلے جاؤ جو دودھ اور شہد کی نہریں بہنے والا ملک ہے، وہاں کے پھل بڑے زبردست ہیں اور وہاں پر ہر طرح کی فراوانی ہے، اور جب تم جو ہے وہ کامیاب ہو جاؤ اور بہت سا مال تمہارے پاس آ جائے تو یہ مت سوچ لینا کہ یہ تمہارے زور بازو سے ہوا ہے سارا کچھ، یہ بھول نہ جانا کہ یہ میں نے تمہارے لیے کیا ہے۔ بار بار خدا کہہ رہا تھا کہ اس میں میرے سر میں سیرا آپ لگانا، یعنی سیرا کیا ہوتا ہے؟ عزت کی علامت، مجھے تاج پہنانا، مجھے کریڈٹ دینا۔ لیکن ہوا کیا آگے چل کے؟ قوم نے سارا کچھ اپنے اوپر لے لیا، خدا کو رد کر دیا۔ میرے عزیزوں، میں یہ کیوں کہہ رہا ہوں؟ یہ جنگلی انگور ہیں جو اس طرح کرتے ہیں، جبکہ ہم جنگلی نہیں، ہم خدا کے پہاڑ پر لگائے گئے، زرخیز پہاڑ پر لگائے گئے، دور دور سے لائی گئی تاکیں ہیں، تاکیں مطلب ڈالیاں، اور خداوند ایک ہی چیز کا انتظار کر رہے ہیں، پھل کدھر ہے، پھل کدھر ہے۔ اور یاد رکھیے، آپ میرا پھل نہیں لے سکتے، اپنا پھل، اپنے پھل کا حساب آپ کو دینا پڑے گا۔ ہاللویا۔ وہاں پر انفرادی، خدا کبھی بھی گروپ سے بات نہیں کرتا، خدا ہمیشہ فردن بات کرتا ہے، انڈیویجولی جسے کہتے ہیں ہم، انفرادی طور پر آپ سے بات کرتا ہے۔ بھائی فاروق سے الگ بات کرے گا، اسپیشلی جا کر سمجھائے گا، بھائی خالد سے الگ، بھائی صابر سے، ہر کسی سے خدا الگ الگ معاملے میں بات کر رہا ہوتا ہے۔ آمین۔ اور آپ نے اپنا پیپر دے کر پاس ہونا ہے، کسی کے پیپر کے بہاف پر آپ پاس نہیں ہو سکتے۔ خدا کے حضور کٹ ٹو کٹ معاملات ہیں۔ آمین۔ تعریف ہو خدا ان کے نام کی۔ تو کیا تھا میرے عزیزو؟ حقیقی انگور بامقابلہ جنگلی انگور۔ ایک کانٹیکسٹ پڑھ دوں گا، میرے دل میں تھا، یہ میں پڑھ دوں گا آپ کے لیے۔ تعریف ہو خدا ان کے نام۔ میسج کا نام ہے زندہ خدا کی حقیقی کلیسیا کے 5 واضح نشان۔ آمین۔ اسپوکن بائی بردر میرین ولیم برینم۔ آمین۔ اور 11 ستمبر 1960 کو یہ میسج پریچ کیا انہوں نے، اور مقام کون سا تھا؟ برینم ٹیبرنیکل جیفرسن ویل انڈیانا، USA۔ کیا کہتے ہیں؟ ان کا کوڈ نمبر 166 اردو کی کتابوں میں جو چھپا ہے وہاں سے یہ ترجمہ ہے۔ کیا مکئی میں سے زندگی باہر آ سکتی ہے؟ مکئی مطلب کارن، چھلی۔ کیا مکئی میں سے زندگی باہر آ سکتی ہے جبکہ اس میں زندگی موجود ہی نہ ہو؟ اگر آپ مکئی کے دانے کو بو دیتے ہیں تو کیا زندگی نکل سکتی ہے جبکہ اس میں زندگی ہو ہی نہ؟ تو مطلب کہ جواب کیا ہوگا؟ نہیں نکل، زندگی جو نہیں ہے تو کیسے وہ دوبارہ زندگی نکلے گی؟ آمین۔ اگر مکئی کا دانہ زمین میں بویا جاتا اور ایک دانہ زرخیز ہے اور دوسرا دانہ زرخیز نہیں، ایک بلیور زرخیز ہے اور دوسرا بلیور زرخیز نہیں، اور بوئے گئے ہیں خدا کے کھیت میں، آمین، وہ دانہ جو زرخیز نہیں ہے کیا وہ دوبارہ جی پائے گا؟ جی نہیں پائے گا۔ جی اٹھنا کا مطلب جی پانا، جی اٹھنا۔ بویا لیکن وہ جی نہیں اٹھا، اس نے کوئی اوپر ڈالی نہیں نکالی۔ آمین۔ کسی بھی طرح سے نہیں، اس میں کچھ بھی نہیں ہے، حالانکہ مادی طور پر وہ بھی اتنا ہی اچھا کارن فلیکس بنائے گا۔ کارن فلیکس پتہ نا، چھلی دا فلیکس کہتے ہیں۔ اگر اسے پیسو گے پورا مزہ وہی دے گا، پورا پاؤڈر وہی بنائے گا۔ اسے گھولو، کارن فلیکس کھاؤ، خود بھی کھاؤ، بچوں کو بھی کھلاؤ، بہترین ہوگا، نظر بھی اچھا آئے گا وہ دانا چھلی کا۔ آمین۔ کارن چھلی کو ہی کہتے ہیں نا، کارن۔ آمین، بالکل صحیح دے گا، لیکن جتنا دوسرا بنائے گا اتنا ہی یہ بھی اچھا کارن فلیکس بنائے گا۔ آمین۔ وہ بھی بالکل دوسرے والے ہی کی طرح اچھی مکئی کی روٹی بنائے گا، وہ بھی بالکل دوسرے والے ہی کی طرح شیلف پر اچھا لگے۔ کئی نا شیلف تے لائے ہوندے نے گلدان دے وچ مکئی دے بوٹے، پیارا لگے گا وہ بھی، سمجھے میری بات؟ لیکن اگر اس میں زندگی موجود نہیں تو وہ دوبارہ نہیں جی پائے گا، جی نہیں اٹھے گا وہ۔ تو معاملہ کس کا ہے؟ لگتے تو ایک جیسے ہیں، لگتے تو صحت مند ہیں، لیکن ایک میں زندگی ہے اور دوسرے میں نہیں ہے۔ ایک انسان جو ایک اچھا شخص ہوتا ہے وہ ایک مسیحی کی مانند اچھا چرچ ممبر ہوتا ہے۔ اب مکئی کے دانے کو لے گیا ہے وہ انسان کے اوپر۔ آمین۔ ایک انسان جو اچھا شخص ہوتا ہے وہ ایک مسیحی کی مانند ایک اچھا شہری بھی ہو سکتا ہے، ایک نفیس شخص ہو سکتا ہے، نیک کردار ہو سکتا ہے، لیکن جب وہ مرتا ہے تو یہیں سب کچھ ختم ہو جاتا ہے۔ آمین۔ بصورت دیگر وہ خدا کے روح سے پیدا ہوا ہو، کیونکہ ہر ایک شے جس کا آغاز ہوا اس کا اختتام بھی موجود ہے۔ خدا ہی وہ ہستی ہے، وہ واحد ہستی ہے جو ابدی ہے، اسی لیے اس کی زندگی پانے کے بعد ہم خدا کے حصہ بن جاتے ہیں۔ ہم نے جب خدا کی زندگی پائی تو پھر ہم خدا کا حصہ ہو گئے۔ خدا کی زندگی، دنیا کی زندگی نہیں، دنیا کی زندگی ختم ہو سکتی ہے نا۔ یسوع نے فرمایا میں انہیں ابدی زندگی دوں گا۔ آمین۔ وہ حوالہ دے رہے ہیں، وہاں پر یونانی لفظ زوئے ہے جس کا مطلب خدا کی اپنی زندگی ہے، اور صرف ایک ہی
طریقہ ہے کہ آپ دوبارہ جی اٹھیں گے کہ آپ کے پاس ابدی زندگی ہو جو خدا کی زندگی ہے, کیونکہ آپ کی زندگی فنا ہو جائے گی. ایک ہی طریقے کہ خدا دی زندگی آج تہاڈے وچ ہوئے گی, پھر ہی تسی دوبارہ زندگی پاؤ گے, جس طرح یسوع مسیح نے دوبارہ زندگی پائی. آمین. کیونکہ یسوع مسیح دے اندر کدی زندگی سی؟ خدا کی. مگر اس کی زندگی دوبارہ جی اٹھے گی کیونکہ خدا ابدی ہے اور آپ کے پاس ابدی زندگی موجود ہے. اور ویسے ہی جیسے خدا نہیں مر سکتا, آپ بھی نہیں مر سکتے جناب. ان کی زندگی ہے آپ کے اندر. ہاللیلویا, تعریف ہو خدا کے نام کی. خدا کا نام مبارک ہو. بہت ہی پیاری بات ہے یہاں پر کہ اگر آپ خدا سے ہیں تو آپ کو موت نہیں آ سکتی, لیکن فیصلہ یہ کریں کہ کیا آپ خدا سے ہیں. اگر نہیں تو بڑی پریشانی والی بات ہے, سوچنا پڑے گا. جیسے خدا نہیں مر سکتا, آپ بھی نہیں مر سکتے. وہ جو مجھ پر ایمان لاتا ہے, یہ حوالہ دے رہے ہیں, وہ جو مجھ پر ایمان لاتا ہے ابدی زندگی اس کی ہے, یہ یسوع نے کہا تھا, اور میں اسے آخری دن پھر اٹھا کھڑا کروں گا. بے شک وہ مر بھی جائے تو بھی کیا ہے, کیونکہ میں مر گیا تھا, پڑا نہیں رہا. یسوع مسیح نے کہا وہ زندہ ہو گیا. اور اس کے لوگ کیسے مر سکتے ہیں؟ اس کے لوگوں میں بھی اسی کی زندگی ہے. میرے عزیزوں, میں اختتام کی طرف جا رہا ہوں. اسے پھر زندہ کروں گا. ابدی زندگی جو اس میں ہے اسے دوبارہ اٹھا کھڑا کرے گی. اگر تہاڈے چ ابدی زندگی ہے نا, تسی فار دا ٹائم بینگ دنیا تو چلے بھی جاؤ نا, تے پے نہیں رہو گے. وہ ابدی زندگی لے کے گئے ہو تسی. وہ ابدی زندگی کیا ہے؟ خدا کا روح ہے. آپ کو یاد واقعہ ہوگا علیشا کے ٹائم کے اوپر. علیشا مر چکا ہے اور ایک اور مردے کو لے کر آئے ہیں دفنانے کے لیے, اور علیشا کی ہڈیوں سے وہ مردہ کیا ہو گیا ہے؟ ٹکرا گیا ہے. اور ٹکرانے کے بعد وہ مردہ کیا ہو گیا؟ زندہ ہو گیا. یار مردہ زندہ ہو گیا. کیوں زندہ ہو گیا؟ میں بتاتا ہوں, یہ پیوند کاری ہے. علیشا حقیقی ٹرو وائن ہے, حقیقی زندگی رکھنے والا, خدا کا حصہ ہو کر وہ اس دنیا سے جا رہا تھا. اور وہ حقیقی انگور کا بیج تھا, حقیقی انگور کی ڈالی تھی. اس کے ساتھ ایک دوسری ڈالی لگ گئی, اس کے ساتھ ایک دوسری ڈالی لگ گئی, اور وہ ڈالی بھی زندگی میں آ گئی. ایک مردہ ڈالی, ایک ڈینومینیشنل مائنڈ والی ڈالی, جب اس کے ساتھ بیٹھی اٹھی رفاقت میں بیٹھی تو وہ بھی کیا ہو گئی؟ زندہ ہو گئی. اس کا چال ڈھال اٹھنا بیٹھنا بدل گیا, اس کا گفتگو کا انداز بدل گیا. اب وہ لالچ کے زمرے میں نہیں آتا, اب وہ کسی کی لالچ دینے سے کمپرومائز نہیں کرتا سچائی کے اوپر, وہ سچائی کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے. وہ کہتا ہے یہ چیزیں دنیا کی ہیں, اس کو جانے دو. اور میں آپ کو سچ بتانے لگوں آج, اگر آپ سچ کے ساتھ کھڑے ہوگے تو آپ خدا کی صادقوں کی نسل ہے, اور صادقوں کی نسل کو خدا ٹکڑے مانگتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا. خدا آپ کو سب کچھ دے گا. خدا آپ کو کبھی بھی غریب اور مفلس نہیں رہنے دے گا, نکما نہیں رہنے دے گا. سب سے پہلے کرنا کیا ہے؟ خدا کو ہاتھ پکڑانا ہے. ہاتھ پکڑانا ہے. اور کیسے پکڑانا ہے؟ یہ آج خدا اپنا ہاتھ بڑھا رہا ہے آپ کی طرف. آج آپ کو کہہ رہا ہے کہ آپ اگر جنگلی انگور کا پیمند لگا ہے آپ پہ, نکال کے باہر پھینکو اسے. ابھی آپ کر سکتے ہو. آمین. اب کیا ہم کلیسیا میں شامل ہوئے بغیر آسمان پر جا سکتے ہیں؟ تو جواب ہے نہیں. کون سی کلیسیا؟ خدا کے بدن کا حصہ ہوئے بغیر آپ خدا کے پاس نہیں جا سکتے. میرے عزیزو, یہاں پر اس نے سمجھایا کیا ہے؟ اس نے سمجھایا کہ یہ بھی ایک دانہ ہے, ایک میں زندگی ہے ایک میں نہیں ہے. دونوں ایک جیسے لگتے ہیں, دونوں کو پیسو اچھا آٹا دیں گے, دونوں کا کارن فلیکس اچھا بنے گا, ہے نا, دونوں دیکھنے میں اچھے لگیں گے, اس میں بھی جو ہے کھیت میں لگے ہوئے پیارے لگیں گے. آمین. لیکن آگے چل کر ایک دانہ ڈڈ ہے, اس میں زندگی کا جرثومہ نہیں ہے. آمین. اور دوسرے میں ہے. جب بویا جائے گا پھر پتہ چلے گا کہ کون دوبارہ جی اٹھے گا. ہم میں سے ہر کسی کو خداوند نے بونا ہے, زمین کے اندر سو کرنا ہے. آمین. اور کیوں کرنا ہے؟ کیونکہ وہ کراپ کرے, جب وہ کراپ کرے تو اسے پھل ملے. لیکن ایک ڈالی پھل دے رہی ہے اور دوسری ڈالی نہیں دے رہی. آپ کے لیے واضح ایک آرڈر آ گیا ہم سب کے لیے کہ جو ڈالی پھل نہیں دے گی اسے خدا کاٹ دے گا. آمین. اور بہت سی ڈالیاں ہیں جو کٹ چکی ہیں. آمین. میرے عزیزو, حقیقی انگور بامقابلہ جنگلی انگور, یہ ٹائٹل آپ کے لیے ہے. آپ نے فیصلہ کرنا ہے آپ کون ہیں. آپ میں سے ہر کوئی اپنا بہترین جج ہے. اپنے آپ کو جج کریں. ہاللیلویا. زندگی آج نہیں تو کل ختم ہو جانی ہے. دنیا کی لذتیں آج نہیں تو کم چلی جانی ہیں. آمین. لیکن آپ نے خداوند کے لیے کیا کیا؟ آپ نے خداوند کے لیے کیا قربانی دی؟ آپ نے کیا پیمند ہونے دی دنیا کی چیزوں کو اپنے اندر؟ اگر پیمند ہونے دیا تو آج بھی موقع ہے. میں بتاؤں آپ کو, جب تک آپ زندہ ہیں توبہ کا موقع موجود ہے. توبہ کی آفر موجود ہے جب تک آپ زندہ ہیں. توبہ دنیا کو دکھانے کے لیے نہیں کرنی, خدا کی موجودگی میں خاموشی میں جا کر توبہ کر لیں. ایک عہد کر لیں خداوند سے, کہیں خداوند وہ ساری باتیں جو تجھے پسند نہیں ہیں وہ میں کوشش کروں گا اور پوری کوشش کروں گا, اور تیری ہمت سے وہ ہوگا, تیری دی ہوئی طاقت سے ہوگا, وہ میں اپنی زندگی سے دور کروں گا. آمین. تبھی آپ حقیقی انگور بن سکتے ہیں.
तभी आप खुदावंद का फल बन सकते हैं और खुदावंद आपको एक बेहतरीन पहाड़ में लगा रहने देगा। आमीन। खुदावंद इस कलाम के बायस आपके और हमारे गुनाहों को बख्शे और हमारी जिंदगी के अंदर फल पैदा करे और हमें जिसने चुना है उसकी पूरी बरकत आसमान पर से, बादल पर से जारी हो खुदा के रूह की सूरत में। गॉड ब्लेस यू ऑल। खुदा आपके साथ।